अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं क्लिनिकल डाइटिशियन अक्सा अरूज। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की अपनी वीडियो में मैं आपको डायबिटीज़ की उन सिम्टम्स अलामात के बारे में बताऊंगी जो एक पर्सन में मौजूद तो होती हैं लेकिन उसको इसके बारे में इल्म नहीं होता। वो सिर्फ नॉर्मल जो है वो अपनी बॉडी की कैफियत समझ रहा होता है जबकि उसकी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल हाई हो चुका होता है। वो सिम्टम्स क्या हैं? वो सिम्टम्स ये हैं कि फ्रीक्वेंट यूरिनेशन यानी बार बार पेशाब का आना। जब ब्लड में एक्सेस या एक्स्ट्रा शुगर हो जाएगी तो किडनी क्या करेगी, एक्स्ट्रा टाइम और एक्स्ट्रा एफर्ट लगाएगी बॉडी से एक्सेस शुगर को निकालने के लिए, कि जब एक्स्ट्रा शुगर होगी तो किडनी उसे अपने अंदर जज़ब नहीं कर पाएगी, बल्कि वो क्या करेगी, वो पेशाब के ज़रिए उसे बॉडी से निकालेगी। इसका मतलब यह है कि जब ब्लड में एक्स्ट्रा शुगर हो गई है तो फिर जो है वो ज़्यादा यूरिनेशन होगी, बार बार पेशाब आएगा उस एक्सेस शुगर को बॉडी से निकालने के लिए। तो वैसे तो नॉर्मली जो पर्सन होते हैं उनमें ये अमल होता है यूरिनेशन का 4 से 7 बार दिन में, लेकिन जिन पर्सन की ब्लड का शुगर लेवल हाई हो गया होता है तो उनमें ये अमल ज़्यादा बार हो जाता है, बार बार पेशाब आता है दिन में भी और ख़ास तौर पर रात में भी। तो ये एक सिम्टम है डायबिटीज़ की। नेक्स्ट इससे ही रिलेटेड क्या होता है कि जब एक्सेस यूरिनेशन हो जाती है बॉडी में तो क्या होता है कि फिर प्यास भी ज़्यादा लगना शुरू हो जाती है। जो पर्सन होता है उसकी बॉडी का जो फ्लूइड लॉस होना स्टार्ट हो जाता है एक्सेसिव यूरिनेशन की वजह से, तो फिर उसको क्या होगा, उसको प्यास भी ज़्यादा लगेगी और ख़ास तौर पर जब अभी वो पानी पीकर हटा ही होगा या पानी पिया ही होगा तब ही उसको जो है वो ज़्यादा प्यास फिर भी महसूस होना शुरू हो जाएगी। तो अगर आपको बार बार पेशाब आ रहा है या फिर पानी पीने के फ़ौरन बाद आप बहुत ज़्यादा प्यास महसूस कर रहे हैं तो ये डायबिटीज़ की सिम्टम्स हो सकती हैं। डायबिटीज़ की सिम्टम्स में नेक्स्ट ये है कि जब ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल नहीं रहता तो फिर पूरा दिन इसमें फ्लक्चुएशन होती रहती है, यानी ब्लड जो शुगर लेवल है वो कम या ज़्यादा होता रहता है। तो जब ब्लड शुगर लेवल कम होता है तो ब्रेन क्या करता है, ब्रेन ज़्यादा कैलोरीज लेने और मीठा खाने का सिग्नल देता है। इसका मतलब यह है कि आप जो है वो जितनी रूटीन में आप खाते थे उससे ज़्यादा आप खाने लग जाते हैं और इसके साथ साथ आपको मीठे की भी क्रेविंग होना स्टार्ट हो जाती है। और इसके अलावा क्या होता है कि जैसे ही आप खाना खाकर अपना खाना ख़त्म करते हैं तो आप खाना खाकर फ़ारिग होते हैं तो आपको फिर शदीद भूख महसूस होना शुरू हो जाती है। तो ये भी डायबिटीज़ की अलामात में शामिल है। इसके अलावा आप हर टाइम थका हुआ महसूस करते हैं या फिर कमज़ोरी महसूस करते हैं, क्योंकि जब शुगर सेल्स के अंदर नहीं जा पाती, जब शुगर सेल के अंदर नहीं गई तो सेल जो है वो उनको एनर्जी नहीं मिलेगी। जब सेल को एनर्जी नहीं मिलेगी और इसके अलावा क्या इसी टाइम पे जो किडनीज़ है उन्हें ओवर वर्क करना पड़ रहा है, मतलब आपको रात को बार बार पेशाब आ रहा है, आपकी नींद में खलल हो रहा है जिसकी वजह से आप जो है वो थकावट महसूस होगी आपको, और इसके साथ साथ आप हर टाइम थका हुआ महसूस करेंगे, कमज़ोरी महसूस करेंगे। जो आपके रूटीन के काम होंगे जो पहले आप बआसानी कर लेते थे, यानी आपकी रोज़मर्रा के जो भी काम होते थे आप बआसानी कर लेते थे, अब आप उन कामों को भी करने से आपको जो है वो आपको सुस्ती महसूस हो रही है या आप थकावट महसूस कर रहे हैं और वो काम भी नहीं आप कर पा रहे। तो ये भी डायबिटीज़ की अलामात में की एक सिग्नल हो सकता है कि आपको डायबिटीज़ जो है वो होना स्टार्ट हो गई है। नेक्स्ट अलामत ये है कि जब ब्लड में एक्स्ट्रा शुगर होती है तो वो क्या करती है, वो कर देती है डैमेज नर्व्स को। तो फिर जो दिल से दूर नर्व्स होती हैं, यानी हाथ और पाँव की जो नर्व्स होती हैं वो दिल से थोड़ी ज़्यादा दूर होती हैं, तो वो नर्व्स तक जो है वो ब्लड सर्कुलेशन सही तरीके से पहुंच नहीं पाती, जिसकी वजह से जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं, पर्सनस होते हैं, उनके हाथ और पाँव सुन जो है वो ज़्यादा होते हैं, उनके हाथ और पाँव में सुइयाँ चुभती हैं। और ये ख़ास तौर पर कब होता है, ख़ास तौर पर जब वो सो कर उठते हैं तब उनके हाथ पाँव सोए होते हैं, उनको जो ऐसे लग रहा होता है जैसे उनके हाथ और पाँव में सुइयाँ चुभ रही हैं, यानी नमनेस और टिंगलिंग सेंसेशन वो फील करते हैं। ये भी डायबिटीज़ की अलामात में से एक अलामत है। और फिर इससे ही रिलेटेड ये है कि जब भी आपकी नर्व्स डैमेज हो गई हैं, ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं है, तो फिर क्या होगा, ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रॉपर होने की वजह से फ्लूइड लॉस भी ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगी। जब स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होगी तो फिर उस पर इचिंग होगी, यानी ख़ारिश होगी। तो अक्सर डायबिटिक पेशेंट्स जो होते हैं उनको
خارش کا بھی ایشو ہوتا ہے، وہ یہ کمپلین کرتے ہیں کہ ہمیں پوری باڈی میں جو ہے وہ خارش بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو ڈائبیٹک جو پیشنٹس ہیں ان میں یہ بھی علامات بہت زیادہ پائی جاتی ہے، تو یہ بھی ایک علامت ہے ڈائبیٹک پیشنٹس کی۔ باڈی میں ایکسیس شوگر ہونے کا تعلق آنکھوں اور نظر سے بھی ہے۔ وہ کس طرح سے ہے؟ جب بلڈ میں ایکسیس شوگر ہوتی ہے تو کیا کرتی ہے، وہ آنکھوں کے سیلز اور ٹیشوز سے جو فلوئڈ ہوتا ہے وہ لے لیتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، آنکھیں سویل ہو جاتی ہیں اور وہ صحیح سے فوکس نہیں کر پاتی، یعنی آپ کو جو ہے وہ بلری ویژن ہو جاتی ہے، آپ دھندلا پن محسوس کرتے ہیں۔ روڈ سائنز ہو گئے، مینیوز، بک یا کمپیوٹر کی اسکرین جو ہے وہ آپ کو کلیئر نظر نہیں آتی، دھندلا پن شروع ہو جاتا ہے، تو یہ بھی ڈائبیٹک پیشنٹس میں علامت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کی باڈی میں ایکسیس شوگر ہوتی ہے تو اس کا بلڈ سرکولیشن سے بھی تعلق ہے، اور بلڈ سرکولیشن کا تعلق ہے جو زخم ہے ان کے مندمل ہونے سے، وونڈ ہیلنگ سے بھی ہے۔ جب بلڈ سرکولیشن اچھی ہوگی تو جو زخم ہے وہ بہت آسانی اور جلدی سے بھر جائیں گے، لیکن باڈی میں ایکسیس شوگر ہونے کی وجہ سے کیا ہوگا کہ سیلز، ٹیشوز اور نروز، آرٹریز جتنی بھی ہیں وہ ساری ڈیمیج ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے سرکولیشن ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ جب سرکولیشن پور ہوگی تو جو بھی آپ کو کٹ لگا ہوا ہے یا زخم ہوا ہے وہ بہت آہستہ آہستہ جو ہے وہ بھرنا شروع ہوگا، اور جو نارملی زخم آپ کا کچھ دنوں یا ہفتوں میں ٹھیک ہو جاتا ہے اس کو جو ہے وہ ٹھیک ہونے میں ہفتے اور مہینے لگ جاتے ہیں۔ جب آپ یہ نوٹس کریں کہ آپ کے جو زخم ہیں یا آپ کو ہلکی سی خراش لگنے سے بھی زخم آنا شروع ہو رہا ہے، یا پھر زخم اگر آپ کو لگ گیا ہے، کٹ لگ گیا ہے، زخم آ گیا ہے، تو وہ جو ہے وہ دنوں کی بجائے ہفتوں اور مہینوں پر چلا گیا ہے کہ وہ ٹھیک ہی نہیں ہو رہا، تو یہ بھی ایک سائن ہے کہ آپ کی باڈی میں یا آپ کے بلڈ میں ایکسیس شوگر ہو گئی ہے۔ تو آپ کو جب بھی ایسا محسوس ہو تو آپ نے اپنی شوگر کا جو لیول ہے وہ ضرور چیک کروانا ہے۔ اس کے علاوہ بلڈ میں ایکسیس شوگر کا جو ایفیکٹ ہے وہ موڈ پر بھی ہوتا ہے، آپ میں جو ہے وہ ڈپریشن کی سمٹمز آنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کہیں پہ لیٹے ہیں تو آپ بس لیٹے ہیں، آپ کو جو ہے اٹھنے کو دل ہی نہیں کر رہا، کچھ کام کرنے کو دل نہیں کر رہا، آپ ڈپریشن کی کنڈیشن میں جانا سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیا ہوتا ہے کہ یورینری ٹریک انفیکشنز بہت ہونے سٹارٹ ہو جاتے ہیں ان پرسنز میں جن کے باڈی میں یا بلڈ میں جو ہے وہ ایکسیس شوگر ہو جاتی ہے، تو بیکٹیریا یا ییسٹ کا انفیکشن بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ جب یورینیشن کا عمل ہو رہا ہوتا ہے تو تب جلن محسوس ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈارک کلاؤڈی اسمیلی یورین ہوتا ہے، اور جو ہے وہ جلن محسوس ہونا اور خارش کا ہونا، یہ بہت ہی عام سمٹمز ہوتی ہیں ان پرسنز میں۔ تو یہ جتنی بھی سمٹمز یا علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں، اگر آپ یہ تمام علامات آپ میں موجود ہیں یا آپ محسوس کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی باڈی میں ایکسیس شوگر ہے۔ آپ اپنا جو بلڈ شوگر لیول ہے ایک بار جو ہے وہ ضرور چیک کروائیں۔ اگر آپ ان میں سے 3-4 بھی سمٹمز آپ محسوس کر رہے ہیں نا تو پھر بھی آپ احتیاطاً اپنا بلڈ شوگر لیول ضرور چیک کروائیں، تاکہ آپ کو بر وقت پتہ چل جائے کہ آپ کی باڈی میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے۔ اگر آپ کا بلڈ شوگر لیول ہائی ہے تو آپ پہ پریکاشنز لینا سٹارٹ کر دیں۔ امید ہے کہ آپ کو تمام پوائنٹس کلیئر ہو گئے ہوں گے۔ کوئی کیوری، کوئی کوسچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔